बैरिस्टर अकील भी हमारे साथ मौजूद है। बैरिस्टर अकील साहब, यूसुफजई साहब पर उम्मीद है कि ईद से पहले पहले एक बहुत बड़ा ऑपोजिशन का ग्रैंड अलायंस तश्कील पा जाएगा और फिर एक मुश्तरका मूवमेंट ऑन द स्ट्रीट्स जो है वो उनको दिख रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहर साहबा, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात यह है कि बिल्कुल इनके ख्यालात तो इसी तरह ही हैं, लेकिन मैं रियलिटी में ये चीज़ होते नहीं देख रहा। और उसकी वजह यह है कि सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है कि क्या पीटीआई के सपोर्टर्स और मौलाना साहब के सपोर्टर्स और दीगर जो सियासी जमातें हैं उनके सपोर्टर्स, क्या ये एक साथ एक ही मजमे में हो सकते हैं? क्योंकि दोनों के मिजाज में भी बड़ा फ़र्क है, दोनों के तर्ज़ सियासत में भी बड़ा फ़र्क है। और मौलाना साहब के तो क्योंकि हम पीडीएम में ख़ुद रहे हैं उनके साथ, और उससे पहले जो मूवमेंट थी, तमाम तर मूवमेंट, हम उनके वर्कर्स के साथ भी रहे हैं। मैं ख़ुद बसीयत एक पॉलिटिकल वर्कर, मैंने स्ट्रीट्स पे भी टाइम गुजारा है उनके साथ। जब हमने यहाँ पे इस्लामाबाद आए या दीगर जगहों पे हमने मीनार पाकिस्तान गए, तो उनका तर्ज़ सियासत बहुत मुख्तलिफ है। और पीटीआई वालों को ये मिजाज ही नहीं है कि वो मौलाना साहब के वर्कर्स के साथ, क्योंकि असल में तो ये चाहते हैं कि मौलाना साहब की स्ट्रीट पावर को इस्तेमाल किया जाए, वरना ही तो इनको ये ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने में कोई टाइम ना लगता। लेकिन इशू ये है कि इन दोनों के मिजाज जब एक दूसरे के साथ नहीं मिलते और जो तर्ज सियासत है वो नहीं मिलती, और उसके अलावा तो आप इसी बात पे तकिया किए बैठे हैं क्योंकि इतने फासले हैं तो इकट्ठे नहीं होंगे, या आपको कोई एश्योरेंस दी गई है मौलाना साहब की तरफ से? नहीं, मैं मौलाना साहब के साथ हमारा ज़ाती ताल्लुक भी है, हमारी लीडरशिप का, ना सिर्फ उनके साथ सियासी ताल्लुक है। सियासी ताल्लुक वो तो हमने देखा सर, जिस तरह एकदम रश करके वज़ीर आज़म उधर पहुंचे थे जिस दिन इनका वक्त मिला था। जी बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं तो पैनिक है ना सर, कहीं ना कहीं तो ये रियलाइजेशन है कि अगर ये इकट्ठे हो गए तो ये बड़ी एक तबाहकुन डेडली किस्म की एक अलायंस हो जाएगा, जिसको शायद एक ऑलरेडी लेजिटिमेसी क्राइसिस में मुब्तला हुकूमत के लिए उसका मुकाबला करना मुश्किल हो सकता है। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखें, सबसे मैंने मौलाना साहब के हवाले से तो बता दिया, लेकिन दीगर जो सियासी जमातें हैं उनके साथ भी इनकी कोई जो एक इनका मेंटल एप्टीट्यूड है या जहनी हम आहंगी है वो नहीं हो सकती, इनके वर्कर्स की नहीं हो सकती। जो जारहाना तरीका या पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन का जो ज़हनी एप्टीट्यूड था, जो फासले थे, अली बाबा चालीस चोर को सड़कों के ऊपर घसीट के लाना, दूसरा लोहार का बेटा, और क्या क्या नहीं एक दूसरे को कसा गया। एक रवायती दुश्मनी है, एक नजरियाती दुश्मनी है, एक राइट और लेफ्ट की सियासत है सर। सो अगर आप पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हो सकते हैं इनके खिलाफ, तो क्या इनमें वाकई इतने फासले हैं कि ये नहीं हो सकते? जी बिल्कुल, क्योंकि उसके पीछे जो मिसाक जमहूरियत है वो सिंगल हैंडेडली एक जिसका जनाजा बड़ी धूम से निकाला था सर, जब काला कोट पहन के मियां साहब मेमो केस में सुप्रीम कोर्ट नहीं, नॉट एट ऑल। देखें, गाय बगाए ये चीज़ें चलती रही हैं, लेकिन इन एसेंस जो जमहूरियत उसकी रूह जिंदा थी, इत्तेफाक है, जो जमहूरी रवैयों के ऊपर इत्तेफाक है, सो ऑब्वियसली वो आज दिन तक जिंदा है। इनके लिए जितनी एक कलीदी किरदार पीपल्स पार्टी रखती है हुकूमत खड़ी रखने के लिए, उतना ही इंपॉर्टेंट रोल क्या मौलाना साहब का भी है आपके ग्रैंड अलायंस में, कि उनको निकाल लिया जाए तो सब धड़म तख्ता? देखिए, हर एक का अपनी अपनी हैसियत है। देखें, अगर आप जीटीए को देखें तो सिंध के अंदर उनकी एक अहमियत बनती है। अगर पीटीआई को देखें तो वो तो चारों सूबों में उनकी अहमियत है। सर ये मैस मूवमेंट आप लोग चलाना चाह रहे हैं एक ही टाइम के ऊपर? से मुझे ये लगता है जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है वो ये कि हम अगर ग्रैंड अलायंस बना लेंगे ना, जिसमें मौलाना भी हो, जिसमें बाकी पार्टी भी हो, तो फिर जो हमारे खिलाफ जो क्रैक डाउन होता है ना, कम से कम उनमें ये जरूरत नहीं होगी कि वो क्रैक डाउन कर सकें। यूसुफजई साहब, टू रैप इट अप, आप अगर ग्रैंड ऑपोजिशन को मुतहर्रिक होते देख रहे हैं, ईद से पहले पहले बन जाए, उसके बाद कब तक ये मुतहर्रिक होएगी? सिंध से भी रैलियां निकालेंगे, पंजाब से भी, केपी के, बलोचिस्तान, हर सूबे के अंदर आप ये चाह रहे हैं कि साइमल्टेनियसली तहरीक निकले, लॉन्ग मार्च हो, क्या हो एग्जैक्टली? इसके खतोखाल अभी बन चुके हैं या ये भी साथ साथ? मेरा ये फैसला तो डेफिनेटली जब इत्तेहाद बनता है तो फैसला तो इत्तेहाद नहीं करना है ना, कि कौन उसको लीड करे, क्या मॉडलिटीज तय होंगी, क्या करना है, प्रेशर कैसे डाला जाए। मुख्तलिफ मौके के ऊपर मुख्तलिफ डिसीजन लिए जा सकते हैं। मैं इस वक्त ये नहीं कह सकता कि हम ये, हाँ, अगर ग्रैंड अलायंस नहीं बना तो फिर हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। तहरीक इंसाफ जाएगी, हर सूरत में उसका वर्कर निकलेगा। जीएचक्यू हमला केस भी बड़ी तेजी से अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। 118 से 120 आपके पीटीआई के लीडर हैं गालिबन, जो इसके अंदर बराह रास्त मुलव्वस हैं। इधर सजा हो गई तो पूरी क़यादत अंदर है पाबंद से आसल।
پھر فارورڈ بلاکس کے حوالے سے بھی کوششیں جاری ہیں ایز وی اسپیک. وزارت اعلیٰ بھی گنڈاپور صاحب کی جو ہے ذرا ڈگمگا رہی ہے. سو دیز آر آل تھنگز وچ آر ہیپننگ سائملٹینیسلی سر. دیکھیں نہ تو گنڈاپور کی حکومت ختم ہو رہی ہے اور نہ ہی تحریک انصاف پہ کوئی اثر پڑے گا. ان کے لیڈروں کو پہلے سے ہی سزائیں ہو چکی ہیں اور اگر اور سزائیں دینا چاہیں تو اور بھی دے دیں. لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ تحریک انصاف پہ کوئی اثر پڑے گا. اور بھی پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے. یہ بیرسٹر صاحب اس پوری صورتحال کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنا کرنا ہے کر لو اور پاپولیرٹی بڑھے گی. یو لائک اٹ اور ناٹ سر, پچھلے 2-2.5 سال سے تو ایسا ہی ہو رہا ہے جب سے ووٹ آف نو کانفیڈنس سے نکالا ہے, اور وہ مزید جو ہے ایک مسئلہ پڑتا رہتا ہے, یہ ایشو بڑھتا چلا جا رہا ہے. بہتر نہیں ہے کہ اس کو کہیں نہ کہیں پولیٹیکلی انگیج کر کے حل کر لیا جائے؟ دیکھیے پولیٹیکل انگیجمنٹ کی یا پولیٹیکلی انگیج کرنے کی جو بات ہے وہ ہم نے کی ہے. بالکل ہم نے بیٹھ کے انتظار بھی کیا. 45 چھوڑ دیں وہ ساری ان باتوں کو. I mean early elections sir, is there a possibility for early elections? نہیں, پاکستان ابھی کسی بھی جلد الیکشن کا یا مڈ ٹرم الیکشن کا متحمل نہیں ہو سکتا. جس حوالے سے اکنامک آؤٹ لک ہے آپ کی, اکانومی کے اوپر جو کام کیا جا رہا ہے, جو معیشت بہتری کی طرف بڑھ رہی ہے, آپ چاہتی ہیں کہ الیکشن ہو جائے تاکہ یہ تمام تر جو ہے پروسیس وہ رک جائے, تمام تر پازیٹیو انڈیکیٹرز ختم ہو جائیں, تمام تر جو اکنامک گینز ہیں وہ ختم ہو جائیں. تو ایسا تو پاسبل نہیں ہو سکتا. تو میرے خیال سے ان کے جو لیڈر اڈیالہ میں بیٹھے ہیں وہ پولیٹیکل انگیجمنٹ چاہتے ہی نہیں ہیں. وہ غیر جمہوری رویوں پہ یقین رکھتے ہیں اور وہ اچھا ٹھیک. یوسف زئی صاحب آخری سوال یہ کہہ رہے ہیں کہ ارلی الیکشنز کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ سے ڈسکس کیا جائے. دیکھیں ان سے کون پوچھتا ہے کہ آپ الیکشن کے لیے جائیں؟ ان کے پاس اختیار کہاں ہے؟ ان کو جس نے بٹھایا ہے وہ بات تو ان تک پہنچ رہی ہے نا. پھر انہی سے مانگ لے جن کو خط لکھ رہے ہیں. ہم تو آپ سے مانگ ہی نہیں رہے ہیں کچھ. ہم آپ سے کیوں مانگے؟ آپ کے پاس تو خود کچھ نہیں ہے دینے کو, تو ہم آپ سے کیوں مانگے؟ اور وہ تو پتہ چل گیا کہ آپ کے پاس مانگ لیں ان سے, وہ تو کہہ رہے خط موصول ہی نہیں ہوا. بیرسٹر عقیل صاحب, یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے بھی بڑا سخت اعلامیہ ہے پیکا لاز کے خلاف, ان کو رد کیا گیا. یہ بڑی خبر ہے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی ریجیکٹ کر رہی ہے آپ کے پیکا لاز کو, میڈیا سینسرشپ کو, کنٹرولنگ کو. یہ تمام تر سیگمنٹس آف سوسائٹی کو آپ آسٹرسائز کر کے دیوار سے لگا کے واقعی 5 سال مکمل کر لیں گے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی بات ہے کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے انگیج کیا جرنلسٹ کے ساتھ. میں پہلے بھی آن ریکارڈ ہوں کہ اس میں زیادہ بہتر مشاورت ہو سکتی تھی, لیکن کیونکہ یہ تمام تر طوفان بدتمیزی جو فیک نیوز, مس انفارمیشن, ڈس انفارمیشن کا چلا ہوا ہے, یہ اس کو کرب کرنا, اے آئی کی جو ڈیپ فیکس ہیں یا ادروائز اے آئی کی جنریٹڈ ویڈیوز اور امیجز ہیں, اس کو ایڈریس کرنا, اس پہ تو آپ لوگ بھی متفق ہیں, لیکن اس میں مزید بہتری آ سکتی تھی. اسی لیے آپ کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو یا ٹاسک فورس کو ہم نے کہا کہ وہ انگیج کرے. ابھی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے کیا ہے, بڑی اچھی بات ہے. کون سی بندوق ہوتی ہے گن پٹی پہ کہ انگیجمنٹ سے پہلے آپ قانون سازی کر لیتے ہیں اور قانون سازی کر کے انگیجمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں؟ یہ کون سی کیفیت ہے؟ میں دیکھیں ابھی رولز بننے ہیں, سمجھنا چاہ بھی نہیں رہی. میں تو آن ریکارڈ ہوں, میں تو آن ریکارڈ ہوں مہر صاحبہ, میں نے یہی عرض کیا کہ مزید بہتری. بہت بہت شکریہ بیرسٹر عقیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.